Assalamu alaikum, grade 5. This is your lecture of Islamiyat. You will open your books at page number 63. Today we are going to study our chapter वादे की पाबंदी. Friends, वादे से मुराद ये है कि जब हम किसी के साथ कोई काम करने का वादा करें, किसी के साथ कोई बात करें कि हम इसे हर हाल में पूरा करेंगे, तो उससे वादा कहते हैं. और इस बात पर डट जाना, किसी के साथ की गई बात को पूरा करना वादे की पाबंदी कहलाता है. और ये एक मुसलमान की शान है कि वो हमेशा अपने वादे की पाबंदी करता है और अपना वादा पूरा करता है. अल्लाह ताला ने भी कुरान मजीद में फरमाया है, इन्नल्लाह ला युखलिफुल मियाद, कि बेशक अल्लाह ताला वादा खिलाफ़ी नहीं करता. तो जब अल्लाह ताला की ये शान है कि वो वादा खिलाफ़ी नहीं करता, तो एक मुसलमान को भी यही ज़ेब देता है कि वो अपना वादा पूरा करे और अपना वादा ना तोड़े. वादा तोड़ने को वादा खिलाफ़ी कहते हैं. तो इस्लाम ने भी हमेशा वादा पूरा करने पर ज़ोर दिया है. इस सिलसिले में हमें कुरान मजीद में भी बहुत सी आयात मिलती हैं और वादे की पाबंदी इसके मुतालिक हमें उसवा हसना यानी हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा मुबारक भी मिलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कौल फ़ेल से हमेशा वादा पूरा करने पर ज़ोर दिया, हर वादे की पाबंदी पर ज़ोर दिया है. कुछ वाक़यात भी हैं, उनमें से एक यह है कि एक दफ़ा जंग बदर के मौका पर एक सहाबी हज़रत हुज़ैफ़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा कि मुझे काफिरों ने पकड़ लिया था, लेकिन उन्होंने मुझे इस वादे पर छोड़ा है कि मैं उनके ख़िलाफ़ नहीं लड़ूंगा. अब अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं ग़ज़वा बदर में शरीक होकर लड़ाई करता हूँ. तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम अपने वादे को पूरा करो और लड़ाई में हिस्सा ना लो. तो यहाँ से ज़ाहिर होता है कि अल्लाह के नबी ने वादा पूरा करने पर कितना ज़ोर दिया है कि वादा पूरा करने की खातिर उन्होंने एक सहाबी को जिहाद करने से मना कर दिया. और एक और दूसरा वाक़या हमें मिलता है कि अब्दुल्ला बिन आमिर बयान करते हैं कि एक दिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर आए. मेरी माँ ने मुझे बुलाया और कहा कि मैं तुम्हें कोई चीज़ देना चाहती हूँ. तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम वाकई से कुछ देना चाहती हो. माँ ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मैं इसे खजूर देना चाहती हूँ. इस पर नबी अकरम ने फरमाया, अगर तू उसे कुछ ना देती तो तुझे झूठी लिखा जाता. तो स्टूडेंट्स, इन दो वाक़यात से हमें सबक मिलता है कि हमें हर हाल में अपना वादा पूरा करना चाहिए, चाहे वो जंग का मैदान हो, चाहे हमने छोटे बच्चों के साथ कोई वादा किया गया हो, उसे वादा खिलाफ़ी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वादा तोड़ना मुनाफिकत की निशानी है. वादा तोड़ने से इंसान मुनाफिक बन जाता है. और वादे की पाबंदी करने के बहुत से फ़ायदे हैं. हमारे माशरे में बेहतरी पैदा होती है, एक दूसरे पर इत्मीनान बढ़ता है, आपस में मोहब्बत और ताउन की फ़िज़ा कायम होती है. इसलिए हमें हमेशा अपना वादा पूरा करना चाहिए. स्टूडेंट्स, अब हम एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे. ऑब्जेक्टिव पार्ट आप खुद सॉल्व करेंगे चैप्टर रीडिंग करने के बाद. सब्जेक्टिव पार्ट है. नंबर 1, सवालात के जवाब लिखिए. नंबर 1, वादे की पाबंदी का मफ़हूम बयान कीजिए. इसका जवाब है, वादे की पाबंदी से मुराद ये है कि जब किसी से कोई वादा या किसी किस्म का कौल करार किया जाए तो इसे पूरा किया जाए. यही एक सच्चे मुसलमान का शार है. क्वेश्चन नंबर 2, इस्लाम में वादे के मफ़हूम से क्या मुराद है? द आंसर ऑफ क्वेश्चन नंबर 2 इज़, इस्लाम में वादा पूरा करने का मफ़हूम बहुत वसी है. वादे की पाबंदी दीनी, मुआशरती, अखलाकी लिहाज से ज़िंदगी के हर मामले में बहुत ज़रूरी है. मसलन दीनी हवाले से जब एक मुसलमान कलमा तैयबा यानी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ता है तो वह इस बात का अहद करता है कि वो अल्लाह और इसके रसूल हज़रत मोहम्मद के अहकामात की पैरवी करेगा. और अब उस पर लाजिम है कि वो अपनी ज़िंदगी के हर मामले में अल्लाह ताला और इसके रसूल की हिदायत पर पूरी तरह अमल पैरा हो. सवाल नंबर 3, कलमा तैयबा पढ़कर हम किस बात का अहद करते हैं? इस सवाल का जवाब भी सवाल नंबर 2 में है. जब एक मुसलमान कलमा तैयबा यानी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ता है तो वो इस बात का अहद करता है कि वह अल्लाह और इसके रसूल हज़रत मोहम्मद के अहकामात की पैरवी करेगा. अब उस पर लाजिम है कि वह अपनी ज़िंदगी के हर मामले में अल्लाह ताला और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत पर पूरी तरह अमल पैरा हो. ये सवाल नंबर 2 का जवाब है. सवाल नंबर 3 का जवाब था. सवाल नंबर 4, अल्लाह ताला ने वादे की पाबंदी के सिलसिले में क्या हुक्म दिया है? सवाल नंबर 4 का जवाब है, कुरान मजीद में इशारा होता है, वऊफू बिल अहदी इन्नल अहदा काना मसऊला, और वादा पूरा करो, बेशक वादे के बारे में सवाल किया जाएगा. सवाल नंबर 5, नबी अकरम हमेशा वादे की पाबंदी किया करते थे, वजाहत कीजिए. जी, तो सवाल नंबर 5 का जवाब इस पैराग्राफ के स्टार्टिंग से शुरू हो रहा है. हमारे प्यारी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी वादे को पूरा करने पर जोर दिया है. ये आप यहाँ से सारा लिखेंगे और ये पैराग्राफ एंड तक ये क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर है. क्वेश्चन नंबर 6, वादे की पाबंदी के बारे में अब्दुल्ला बिन आमिर का वाक़या बयान कीजिए.
یہ والا پیراگراف لکھیں گے، یہ 3 لائنز عبداللہ بن عامر کا واقعہ۔ سوال نمبر 7 ہے، آپ نے وعدہ خلافی اور جھوٹ کو منافقت کیوں قرار دے دیا؟ تو اس کا جواب لکھیں گے آپ، کیونکہ یہ منافق کی نشانی ہے کہ جب وہ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے اور وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے۔ کوسچن نمبر 8، وعدے کی پابندی کی اہمیت اور اس کے فوائد پر ایک مختصر نوٹ لکھیے۔ کوسچن نمبر 8 کا آنسر ہے، وعدے کی پابندی سے معاشرے میں بہتری پیدا ہوگی، ایک دوسرے پر اعتماد بڑھے گا، معاشرے میں بھروسے اور ایمانداری کی فضا قائم ہوگی، اللہ تعالیٰ اور اس کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوں گے، راحت میں کامیابی نصیب ہوگی۔ Students, now open next chapter عفو درگزر at page number 67۔ عفو درگزر سے مراد ہے دوسروں کی غلطی کو، زیادتی کو یا برائی کو معاف کر دینا۔ اس وقت معاف کرنا جب آپ میں بدلہ لینے کی طاقت بھی ہو اور آپ بدلہ نہ لیں بلکہ معاف کر دیں تو اسے کہتے ہیں عفو درگزر۔ اسلام میں عفو درگزر یعنی معاف کرنے پر بہت زور دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ خود غفار ہیں، غفار اور غفور اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ معاف کرنے والے ہیں۔ تو اس لیے اگر ہم کسی کو معاف کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی معاف کر دیں گے۔ تو اس لیے اسلام نے معاف کرنے پر بہت ذرا زور دیا ہے، کیونکہ ہم خود بھی روز اپنی زندگی میں بہت سی غلطیاں، بہت سے گناہ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں فوری ان گناہوں کی سزا نہیں دیتی، اگر ہم اللہ تعالیٰ سے توبہ کر لیں تو وہ ہمیں معاف کر دیتے ہیں۔ سچے دل سے توبہ کرنے سے اللہ تعالیٰ ہمیں بڑے سے بڑے گناہ بھی معاف کر دیتے ہیں۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم بھی آپس میں ایک دوسرے کی غلطیوں کوتاہیوں کو معاف کر دیا کریں، اس سے ہماری ایک دوسرے کی نظروں میں عزت بھی بڑھے گی اور اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بہت سے مقامات پر معاف کرنے کا حکم دیا ہے اور مومنوں کی یہ کوالٹی بیان کی ہے کہ مومنین اللہ کے پسندیدہ جو بندے ہیں وہ بدلہ نہیں لیتے بلکہ معاف کر دیتے ہیں۔ اور عفو درگزر کے بارے میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ بھی بہت مشہور ہے۔ بہت سے واقعات اللہ کے نبی کی زندگی میں ہمیں ملتے ہیں کہ انہوں نے طاقت رکھنے کے باوجود بدلہ نہیں دیا بلکہ لوگوں کو معاف کر دیا۔ اس کی سب سے بڑی مثال ہمیں فتح مکہ کے موقع پر ملتی ہے کہ جب اللہ کے نبی نے اپنے صحابہ کے ساتھ مل کر مکہ فتح کیا تو اللہ کے نبی کے پاس طاقت تھی کہ وہ اپنے دشمنوں سے گن گن کے بدلہ لیتے، لیکن اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا لا تثریب علیکم اليوم اذهبوا فانتم الطلقاء، کہ آج کے دن تم پر کوئی پکڑ نہیں، جاؤ تم سب آزاد ہو۔ تو اس طرح اللہ کے نبی نے اپنے جانی دشمنوں کو بھی معاف کر دیا۔ تو اس سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ ہمیں ہمیشہ معاف کر دینا چاہیے۔ جی اسٹوڈینٹس، یہ ہمارا چیپٹر تھا جو مشق کی طرف بڑھتے ہیں۔ اس کے مروزی سوال آپ خود حل کریں گے۔ مختصر سوالات کی طرف بڑھتے ہیں۔ سوال نمبر 1 ہے، عفو درگزر سے کیا مراد ہے؟ اس کا جواب ہے، عفو درگزر سے مراد دوسروں کی غلطی، زیادتی یا برائی کے بدلے میں طاقت و قدرت رکھنے کے باوجود انتقام نہ لینا اور درگزر کرتے ہوئے معاف کر دینا ہے۔ سوال نمبر 2، عفو درگزر کی اہمیت اور ضرورت بیان کیجیے۔ تو اس کا جواب ہے، عفو درگزر کی بدولت اس دنیا کا نظام قائم و دائم ہے۔ اگر لوگ چھوٹی موٹی غلطیوں پر سزا دینے لگیں تو یہ زندگی مشکل ہو جائے، انتقام در انتقام کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ چڑھ پڑے، لیکن اس کے برعکس عفو درگزر کشادہ دلی کا باعث ہوتا ہے۔ سوال نمبر 3، عفو درگزر کے بارے میں اللہ تعالیٰ کیا حکم دیتا ہے؟ تو اس کا جواب ہے، اور لوگوں کو چاہیے کہ معاف کر دیں اور درگزر کریں۔ کیا تم پسند نہیں کرتے کہ اللہ تمہیں بھی معاف کر دے؟ اللہ بڑا بخشنے والا اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ سوال نمبر 4، نبی اکرم کی زندگی سے عفو درگزر کی چند مثالیں تحریر کیجیے۔ تو اس کا جواب ہے، یہ فتح مکہ والا آپ لکھیں گے۔ یہ پورا پیراگراف فتح مکہ سے سٹارٹ کر کے اینڈ تک پورا پیراگراف اس آنسر میں آئے گا۔ کوسچن نمبر 5 ہے، حضرت عائشہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عفو درگزر کے بارے میں کیا فرمایا ہے؟ تو اس کا آنسر لاسٹ والی لائن ہے، حضرت عائشہ کا بیان۔ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ نے کبھی کسی کو اپنے ہاتھ سے نہیں مارا اور نہ ہی کسی سے انتقام لیا، البتہ اگر اللہ کی کسی حد کو توڑا جاتا تو آپ اللہ کے لیے ضرور سزا دیتے تھے، یعنی اپنے لیے سزا نہیں دی، اپنا بدلہ نہیں لیا، بلکہ اللہ کے لیے سزا لی، اللہ کے لیے بدلہ لیا کہ اگر کوئی اسلام کے ساتھ زیادتی کرتا، کوئی اسلام کے قانون کو فالو نہ کرتا تو پھر اس کو سزا ملتی۔ جی اسٹوڈینٹس، یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا، یہ آپ کا پورے ویک کا کام ہے۔ آپ نے یہ کوسچنس کے آنسرز اپنی نوٹ بکس میں لکھنے ہیں، ایکسرسائزز کو سولو کرنا ہے اور یہ سب یاد کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔